बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, बहुत आपको मुबारक हो कि मैं आज मुफ्ती पाकिस्तान यानी एक ऐसे मुफ्ती साहब का वजीफ़ा आपको बताऊंगा जो पाकिस्तान के बड़े मुफ्तियान में से थे और अब वो अल्लाह के हजूर पेश हो चुके हैं। मैंने उनकी महफिल में एक अमल पाया और वो अमल ऐसा था कि अगर मैं ये कहता हूँ यकीन कीजिए, देखें यकीन का बेड़ा पार है, वो एक मिसाल बनी हुई है ना, पीर वड्डा के यकीन है। तो अगर आप यकीन करेंगे तो जमीनों आसमान से ये बड़ा वजीफा है। क्या मांगते हो? शादी है जी, औलाद, रिजक, पैसा, माल, असबाब, रिजक, दौलत और अपने जिंदगी की खुशियां, बैंक बैलेंस, नौकर चाकर, कोई इंटरव्यू में कामयाबी, कोई मंगनी, कोई रिश्ता, कोई दिल पसंद शादी। देखें, बंदा इश्क की मशूकी में भी होता है, लेकिन जरूरी नहीं कि बंदा कोई नजायज इश्क की मशूकी करे। यानी इस्लाम में भी इस लड़की को और लड़के को इजाजत है पसंद के, यानी जो मांगोगे रब देगा इंशाअल्लाह। तो मुफ्ती साहब फरमाने लगे कि एक दो वजीफे बताए, यानी छोटे छोटे हैं, यानी जो बंदा ये दो वज़ाइफ पर अमल करता है यानी वो अपनी आंखों से देखेगा। खासकर जुमेरात के दिन ये लाजमी किया करें। और जो मैं जुमेरात के दिन ये वजीफा करने के बाद एक अमल छोटा सा बताऊंगा ना, वो जो करेगा, आप यकीन करें कि कई लोग ऐसे हैं, मैंने कई लोग ऐसे हैं देखे हैं कि जो ये अमल करते हैं और मसल्ला उठाते हैं, उनका काम हो जाता है। मसल्ला उठाते हैं, मसल्ला समझते हैं ना, जाए नमाज। और कई लोग ऐसे हैं जो 2-4 दिन भी कर लेते हैं और कुछ लोग 12-15 दिन भी कर लेते हैं। लेकिन ये नहीं हो सकता कि जो बंदा लगातार कुछ हफ्ते, कुछ महीने ये अमल करता रहे और फिर नाकाम हो जाए। तो वो मुफ्ती साहब का जो मुबारक वजीफ़ा था ना, वो मैं आपको बताता हूँ। इससे पहले कि मैं आपको वजीफ़ा बताऊं, मैं एक बात कहना चाहता हूं। एक कल कमेंट आया कि एक हमारे सारफ फरमा रहे थे, हमारी बहन थी या भाई थे, क्योंकि वो आईडी का नाम इस तरह है ना कि जैसे पॉपुलर लिखा हो, तो मुझे क्या पता कि हमारी कोई बहन है या भाई है। बहरहाल फरमा रहे थे कि सब के लिए हर वीडियो में दुआ करवाया करें। तो मेरी बहन या भाई जो भी तो आप, अगर यहाँ पर इस तरह मैं दुआ करूँगा ना, तो आप तो सुनेंगे, आप आमीन भी कहेंगे, लेकिन ज़्यादातर लोग भागते हैं। और जब वो भागते हैं तो ये वीडियो जो होती है ना, वो लोग यूट्यूब कहता है कि यार ये लोग देख नहीं रहे, क्या वजह। लेकिन उनको ये नहीं पता कि जिस जगह 40 मुसलमान आमीन कह दें हैं जी, वो जो दुआ रद्द नहीं होती। तो यहाँ पर अगर मुझे बहुत ज़्यादा लोग ना देखें, मिसाल है 1500 2000 लोग देख जाते हैं, तो दुआ तो लाजमी कबूल होगी फिर है। तो बहरहाल मुख्तसर इतना मैं दुआ करता हूँ कि जितने लोग यहाँ पर हमारी वीडियो को लाइक करते हैं और जो जो मतलब है कमेंट करते हैं, दुआ का कहते हैं, अल्लाह उनकी हर मुराद को पूरा फरमा। और अगर किसी को इतराज़ है कि लाइक करने वाले को दुआ दे रहे हो, तो भैया लाइक जो करेगा उसको वही हमें नजर आएगा ना, है। देखे ना, अब जो लाइक करता है उसका ही मुझे पता चलेगा ना कि भाई ये बंदा मौजूद है, या अल्लाह इस पर करम कर। गौर कीजिएगा मेरी बात पर। अब आप अपनी हाजिरी लगवाएंगे तो मुझे पता चलेगा ना, या अल्लाह ये लोग हैं मेरे सामने बैठे हुए हैं, इनकी हर हाजिरी कबूल फरमा और तमन्ना पूरी फरमा। तो इसी तरह है ना। तो बहरहाल अमल बताता हूँ, गुजारिश है एक वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा, ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। और एक कमेंट ज़रूर आपने करना है। अच्छा दोस्तों, मुफ्ती साहब फरमाने लगे, दो काम अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लो। दो काम है। एक, सूरह यासीन, जो बंदा खासकर जुमेरात जुमा को बिल्कुल, अच्छा देखें, ऐसे भी अल्लाह ताला ने बाबख्त लोग, एक होता है ना बदबख्त, माज़अल्लाह, वो नहीं, बाबख्त, बख्तों वाले लोग ऐसे भी हैं जो रोज़ कुरान की तिलावत करते हैं, रोज़ सुबह नमाज फजर के बाद। मैंने देखे हैं, यानी कि हो सकता है मैं भी कोई दिन ऐसे हैं कि छोड़ दी हो मैंने जी, यानी रह गया हो, टाइम नहीं है यार, वहाँ जाना है, ये करना है, इस तरह।
لیکن ایسے لوگ میں نے دیکھے ہیں جی کہ مسجدوں میں نماز کے بعد بیٹھ جاتے ہیں، قرآن کی تلاوت شروع، سورہ یاسین پڑھنا شروع ہیں کہ جیسے سورہ یاسین ہے قرآن کے سینے میں، وہ شعر ہے نا کہ محمد مصطفیٰ ہے اس طرح تشریف فرما مدینے میں کہ جیسے سورہ یاسین ہے قرآن کے سینے میں۔ تو مفتی صاحب نے عمل بتایا، فرمانے لگے کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے دل کی ہر مراد پھول گلاب کا بن جائے، پھول گلاب کا بن جائے، اس کو چاہیے کہ سورہ یاسین کو ورد بنائے، اور یعنی صبح کے وقت، ٹھیک، اور پانی پر دم کر کے تھوڑا سا پی لے، اگر روزہ نہیں رکھا تو، سمجھ گئے نا۔ یا کئی مثال، اب رمضان ہے، رمضان میں بدا، یہ رمضان کی ویڈیو نہیں ہے، ویسے بات کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے کئی لوگ نوافل روزہ بھی رکھتے ہیں، تو یہ نہ ہو کہ روزہ رکھا اور پانی پی جائے، اس طرح نہیں ہے۔ کئی اب مثال بندہ نماز پڑھے گا تو ظاہر روزہ تو اس وقت بند ہے، بہرحال ویسے بات کر دی ہے میں نے، رمضان تو ظاہر سال بعد آتا ہے، تو جو بندہ دم کر کے صبح پی جائے پورا دن کامیابی دیکھے گا۔ اور دوسرا کام ہے چھوٹا سا، ایک دعا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ایک بار پڑھو چاہے لاکھ بار پڑھو، یہ تمہاری مرضی ہے، اس پر قدغن نہیں ہے کہ یار اتنے بار پڑھو، نہیں، یہ آپ کی اپنی یعنی ہمت ہے کہ جو رب سے تم چاہتے ہو کہ تمہاری ہر مراد، ہر تمہاری تمنا کو اللہ تعالیٰ پر لگا دے، ہے جی، تو آپ کو چاہیے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ایک یہ دعا ہے، اور دوسرا استغفار کے زمرے میں آتی ہے آیت کریمہ، وہ کیا ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ کوشش کریں ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لیں، اگر ایک تسبیح نہیں پڑھ سکتے تو 35 دفعہ، ٹھیک ہے، 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر، اور 35 دفعہ، ٹھیک ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ پڑھنے کی عادت بناؤ انشاءاللہ۔ اور صبح کے وقت یہ سورہ یاسین پڑھو انشاءاللہ تعالی۔ اور ہاں، کبھی یہ اس وظیفے سے ہٹ کر بتا رہا ہوں، 5 دفعہ 5 ٹائم جو بندہ سورہ واقعہ پڑھے، بزرگ فرماتے ہیں سورہ واقعہ تو ویسے جو بندہ روز پڑھتا ہے مغرب یا عشاء کے ٹائم، اس گھر میں رزق کم نہیں ہوتا، لیکن کبھی اگر آپ کو کوئی ارجنٹ پریشانی آ جائے رزق کی، پیسے کی، 5 دفعہ پڑھیں اور دعا کریں، دیکھنا کوئی نہ کوئی اللہ سبب لگائے گا۔ تو یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت اللہ پوری کرے گا۔ اس جو ویڈیو میں نے بنائی ہے اس میں یہ وظیفہ میں نے آپ کو بتایا کہ سورہ یاسین یعنی صبح روز پڑھنے کی عادت بنائیے، انشاءاللہ تمہارے سارے کام اللہ سیدھے کرے گا۔ اور آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ہر نماز کے بعد 35 دفعہ پڑھنے کی عادت بنائیں، کوئی کمی باقی نہ رہے گی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔